किताब का नाम झील के उस पार। कहानी का नाम तीन नन्हे शैतान। कहीं दूर परिस्तान में तीन बोने रहा करते थे जिनका नाम सिमी, बंटी और अनरीक थे। अनरीक बहुत छोटा था, सिमी बहुत मोटा, जबकि बंटी लंबा और पतला था। वो बहुत सुस्त और धोखेबाज थे। वो एक छोटे से गांव में रहते थे। एक दिन अनरीक रात का खाना लेने बाजार जा रहा था, लेकिन जब उसने बटुआ खोलकर देखा तो वो बिल्कुल खाली था। ये तीनों का मुश्तरका बटुआ था और सारे पैसे इसी में होते थे। उसने दूसरों को बटुआ खोलकर दिखाया और बोला, दोस्तों हमें काम करना पड़ेगा क्योंकि खाना तो पैसों से ही खरीदा जा सकता है। वो कुर्सियों पर बैठ गए और इस बारे में सोचने लगे। फिर अनरीक को ही एक तरकीब सूझी और वो खुश होकर दूसरों को बताने लगा, मैं पड़ोस से चिमनियाँ साफ करने वाला ब्रश और झाड़न उधार मांगता हूँ। हम साथ वाले गाँव में जाएंगे जहाँ हमें कोई नहीं जानता होगा। मैं चिमनियाँ साफ़ करने वाला बन जाऊँगा। मैं जिस घर में चिमनी साफ़ करने जाऊँगा तो चिमनी साफ़ करने के बाद जानबूझकर राख फर्श पर बिखेर दूँगा और निकल जाऊँगा। अब बंटी तुम्हारी बारी होगी, तुम कलीन साफ़ करने वाले बनकर आना। घर की मालकिन कलीन पर बिखरी राख देखकर परेशान हो रही होगी, तुम झाड़ू और कपड़े के झाड़न ले आना। तुम कहना मैं फर्श साफ़ करने वाला हूँ, इस तरह तुम्हारी भी नौकरी हो जाएगी। और मेरी बारी कब होगी? सिमी ने पूछा। शरारती अनरीक ने सिमी को जवाब देते हुए कहा, जब बंटी घर से जाने लगेगा तो ये गुसल खाने की टूटियां खोल देगा। तब जब पानी हर तरफ बहने लगेगा और घर की मालकिन किसी नल ठीक करने वाले को ढूंढ रही होगी, तुम घर में आना और कहना कि तुम ये टूटियां ठीक कर लोगे। बस तुम खुली हुई टूटियां बंद कर देना और पैसे मजदूरी की सूरत में लेकर निकल जाना। इसी तरह हम एक दूसरे की मजदूरी ढूंढ सकते हैं। अगले दिन सुबह बंटी उठते ही बोला, चलो शुरू करते हैं। अनरीक तुम जाकर पड़ोस से ब्रश और झाड़न मांग लाओ। जल्द ही तीनों बोने हाथों में झाड़ू झाड़न वाले कपड़े औजारों से बड़ा थैला लिए अगले शहर की तरफ रवाना हो गए। फिर उन्हें एक घर दिखाई दिया जिसकी चिमनी धुएं से बहुत स्याह रंग की हो रही थी। साफ दिखाई दे रहा था कि इसकी सफाई बहुत मुद्दत से नहीं की गई है। अनरीक ने घर की तरफ इशारा करते हुए कहा कि वो पहले घर के अंदर जाता है। उसने सफाई करने वाला ब्रश और सामान अपने शाने पर रखा हुआ था। वह घर के पिछले दरवाजे पर गया और दरवाज़ा खटखटाया तो चेहरे मोहरे से बड़ी चालाक लगने वाली खतून घर से बाहर निकली। अनरीक ने उसे कहा, सुबह बखैर मोहतरमा, आपकी चिमनी की सफाई होने वाली है और मैं सफाई करने वाला हूँ। खतून ने पूछा, क्या तुम्हें सफाई करनी आती है और क्या तुम खुद भी सफाई पसंद हो? क्या तुम सफाई जल्दी कर लोगे? अनरीक ने वादा किया कि वह खतून की हदायत पर अमल करेगा। खतून अनरीक को लेकर भरे कमरे में चली गई जहां आतिशदान में आग जल रही थी। खतून ने आग को बुझा दिया और अनरीक को आतिशदान के ऊपर बनी हुई चिमनी साफ करने को कहा, लेकिन हदायत की कि गंद ना डले। अनरीक ने झाड़ू वगैरह संभाले और चिमनी में चढ़ने लगा। उसका ख्याल था कि वो जाते वक्त थोड़ी बहुत राख भी खेर देगा, लेकिन ये क्या, अब तो उसने किसी चीज़ की कोशिश ही नहीं की। उसका पहला झाड़ू हिलाया ही था कि लगता था चिमनी में राख को सिर्फ इसी हरकत का इंतज़ार था। राख का एक स्याह ढेर चिमनी से नीचे गिरा जिसने अनरीक को सर से पैर तक ढांप लिया। वो ज़ोर ज़ोर से खांसने लगा। इतनी देर में राख उड़कर सारे कमरे में फैल गई और फर्श पर पड़े कलीन पर उसकी तह जम गई। अनरीक ने इर्द गिर्द नज़र दौड़ाई। वो डर गया। वो इतना गंद डालने का इरादा नहीं रखता था। उसने चिमनी में और ऊपर जाने की कोशिश की तो एक दफ़ा फिर राख का ढेर उस पर आन पड़ा। अब वो देखने की चीज़ था। उसने सोचा कि अब उसे काम बंद करना चाहिए और जाकर मजदूरी मांगनी चाहिए। मुझे बहुत अफसोस है कि बंटी को अब बहुत ज़्यादा काम करना पड़ेगा, लेकिन उसे सफाई तो करना होगी। वो बावर्ची खाने में गया। जब घर की मालकिन ने उसे देखा तो उसने डर कर ज़ोर से चीख मारी और वह बोली, तुम कौन हो? अनरीक बेचारा बोला, मैं चिमनी साफ़ करने वाला हूँ। खतून बोली, तुम्हें तो नहाने की ज़रूरत है। फिर उसने अनरीक को बालों से ज़ोर से पकड़ा और घसीटते हुए गर्म पानी से भरे टब के पास ले गई जिसमें वो गंदे कपड़े धोने की तैयारी कर रही थी। खतून ने अनरीक को बालों से उठाकर टब में दे मारा। अनरीक इतना हैरान था कि उसके मुंह से एक लफ्ज़ भी नहीं निकला। खतून ने भी यही बस नहीं किया। जब अनरीक की सफाई धुलाई हो गई तो वो उसे लेकर बागीचे में गई और वहाँ कपड़े टांगने वाली अंगनी के साथ चुटकी लगाकर सूखने के लिए टांग दिया। अब बंटी और सिमी घर से बाहर अपनी बारी के इंतज़ार में थे। जब बड़ी देर इंतज़ार करने के बावजूद अनरीक ना आया तो बंटी नाराज़ हो गया और बोला, लगता है वो शैतान मजदूरी के पैसे लेकर पिछले दरवाजे से निकल गया है और घर चला गया है। ये बहुत बुरी बात है, लेकिन मैं अपना हिस्सा लेने घर के अंदर जाता हूँ। सिमी, बाद में तुम्हारी बारी होगी। उसने दरवाज़ा खटखटाया तो उसी खतून ने दरवाज़ा खोला। वो घर में पड़े हुए गंद को देखकर परेशान थी।
بنٹی بولا، کیا آپ کو کسی خاکروب کی ضرورت ہے؟ اگر فرش صاف کروانے کی ضرورت پڑی ہے، ابھی ایک چمنی صاف کرنے والا میرے گھر آیا تھا، لیکن میرے گھر میں صفائی کرنے کی بجائے گند ڈال گیا ہے، جس کی مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ کہاں سے گھر کی صفائی شروع کروں۔ بنٹی گھر میں داخل ہوا اور مسکراتا ہوا آتش دان والے کمرے میں پہنچا، لیکن جب اس نے کمرے میں بکھرا ہوا راکھ کا ڈھیر دیکھا تو انریک چھوڑ گیا تھا تو اس کا رنگ پیلا پڑ گیا۔ اس صفائی کے ختم ہونے میں تو کئی گھنٹے لگ جائیں گے، اتنا کام! لیکن پھر بھی وہ کام کرنے لگا۔ بنٹی بالکل نہیں جانتا تھا کہ راکھ سے بڑے کمرے کی صفائی کیسے کرنی ہے۔ اس نے سب سے بھاری اور بڑی جارن کو اٹھا کر صفائی شروع کی ہی تھی کہ راکھ اڑنے لگی اور آنکھوں میں پڑنے لگی، پھر ناک اور پھر منہ میں بھی۔ یہ کمرے سے اڑتی ہوئی نکلی اور دوسرے کمروں اور سیڑھیوں تک جا پہنچی۔ صفائی تو کیا ہونی تھی، گندگی دگنی ہو گئی۔ بنٹی ڈر کر خود کو آئینے میں دیکھنے لگا۔ وہ بولا، او خدایا، کیا یہ میں ہی ہوں؟ لیکن اب مجھے 2-4 پانی کی ٹونٹیوں کو بھی کھول دینا چاہیے تاکہ سیمی کے ذمے میں بھی کوئی کام تو ہو، اور ویسے بھی مجھے جا کر اپنی مزدوری مانگنی چاہیے۔ وہ غسل خانے میں گیا اور اسے جتنی ٹونٹیاں نظر آئیں انہیں کھول دیا۔ پھر غسل خانے کا دروازہ بند کر کے وہ سیڑھیوں سے نیچے اترا۔ ابھی اس نے پیسے مانگنے کے لیے منہ بھی نہیں کھولا تھا کہ خاتون نے پورا منہ کھول کر زور سے چیخ مار دی اور بولی، لو، ایک اور گندا میلا بونا! تم نے کیا حلیہ بنایا ہے؟ اس دفعہ نہانے والے ٹب میں جانے کی باری بنٹی کی تھی، اور پھر انگنی پر ٹانگے جانے کی بھی۔ انریک کے ساتھ ساتھ اب گھر سے باہر سیمی اکیلا تھا اور وہ سوچ رہا تھا کہ بنٹی کا کیا بنا۔ آخر اس نے دروازہ کھٹکھٹایا تو دروازہ کھلا اور اندر سے مالکن نکلی اور شور مچا کر مدد چلانے لگی۔ میرے غسل خانے کی ٹونٹیوں کو کچھ ہو گیا ہے، پانی سیڑھیوں سے نیچے آ رہا ہے، کوئی مدد کرو۔ سیمی نے کندھے سے اوزاروں کا تھیلا نیچے اتارا اور کہنے لگا، میں نل اور ٹونٹیاں بھی ٹھیک کرنے والا ہوں، میں سب ٹونٹیوں کو ٹھیک کر دوں گا۔ وہ تیزی سے سیڑھیاں اوپر چڑھا اور ٹونٹیوں کو بند کیا، لیکن یہ کیا میرے خدایا نظارہ دیکھنے والا تھا! غسل خانہ پانی سے بھرا ہوا تھا، پانی فرش پر گویا ٹھاٹھے مار رہا تھا، اور وہ وہاں سے پانی دوسرے کمروں میں اور سیڑھیوں سے نیچے جا رہا تھا۔ فرش پر بکھری راکھ اور بہتے ہوئے پانی سے ہر طرف سیاہ کچڑ بنا ہوا تھا۔ اچانک سیمی کا پاؤں پھیلا اور وہ دھڑم سے پانی میں منہ کے بل گرا اور اس کے منہ سے گر کی آوازیں نکلیں، کیونکہ راکھ ملا ہوا کافی پانی اس کے منہ میں چلا گیا تھا، اس کے جوتوں میں بھی چلا گیا تھا اور اس کی گردن کے نیچے قمیض میں جا رہا تھا۔ اسے لگا جیسے وہ ڈوب رہا ہو۔ وہ کھڑا ہونے کی کوشش میں مسلسل گر رہا تھا، پھر وہ پہلی سیڑھی سے پھسلا اور آخری سیڑھی تک پھسلتا ہی چلا گیا، اور آخری سیڑھی کے بعد ہی مالکن کھڑی تماشا دیکھ رہی تھی۔ اس نے ربڑ کے جوتے پہنے ہوئے تھے اور وہ پانی کو پچھلے دروازے سے باہر نکالنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی نظر جیسے ہی سیمی پر پڑی، اس نے مضبوطی سے اس کے سر کے بال پکڑے اور اسے اچھی طرح جھنجھوڑا اور بولی، انگلی پر لٹکنے کے لیے ایک اور نمونہ آ گیا ہے۔ پھر اس نے سیمی کو بھی سوکھنے کے لیے دوسروں کے ساتھ لٹکا دیا۔ اب تینوں بونے لٹکے ہوئے تیز ہوا میں ادھر ادھر جھول رہے تھے۔ وہ پچھتا رہے تھے کہ کاش انہوں نے دھوکہ دہی سے کام نہ لیا ہوتا۔ مالکن نے بہت محنت سے گھر صاف کیا اور اسے خشک کیا، پھر اس نے قلین کوٹنے والے ڈنڈا لیا اور لٹکے ہوئے تینوں بونوں کی اچھی طرح ٹھکائی کی۔ وہ بولی، تم تینوں بہت دھوکے باز ہو، مجھے پہلے ہی تمہارا پتہ لگ گیا تھا۔ اب گھر جاؤ اور محنت کرنے کی سوچو، ورنہ میں تمہیں ٹانگنے کے لیے تمہارے گھر بھی آ سکتی ہوں۔ میرا نام بھی خالہ سزا جزا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے تینوں کو آزاد کر دیا۔ مجھے ان کی دکھ بھری کہانی سن کر افسوس ہو رہا ہے، لیکن جو انہوں نے کیا اس کی سزا بھی تو انہیں ملنی چاہیے تھی نا؟ کیوں، آپ کا کیا خیال ہے؟